नाज़रीन, ये 2013 की एक तपती हुई दोपहर थी और तालिबान के रहनुमा मुल्ला मोहम्मद उमर की वफात को 17 दिन गुजर चुके थे और 17 दिन के बाद उनके बेटे मौलवी मोहम्मद याकूब और उनके भाई मौलवी अब्दुल मनान जाबिल में उनकी कब्र पर खड़े थे और इसरार कर रहे थे कि उनकी कब्र को खोदकर उनका चेहरा उन्हें दिखाया जाए ताकि उन्हें यकीन हो जाए कि वाकई मुल्ला मोहम्मद उमर की वफात हो चुकी है। मुल्ला मोहम्मद उमर को उस कब्र में अपने हाथों से दफन करने वाला अब्दुल जब्बार उमरी था, जो मुल्ला उमर के काबिल एतमाद मुहाफिज थे और उन्होंने अपनी सारी उम्र अपने अमीर के लिए मुख्तस कर दी थी। वो बार बार मुल्ला याकूब और मौलवी अब्दुल मनान को बता रहे थे कि उसने मुल्ला मोहम्मद उमर की तदफीन की वीडियो इसीलिए बनाई है कि आइंदा किसी को कोई शक न हो, लेकिन मुल्ला मोहम्मद उमर के बेटे और उनके भाई कब्र खोदने पर इसरार कर रहे थे। आखिरकार कब्र को खोदा गया। मुल्ला मोहम्मद उमर के चेहरे से कफन हटाकर उनका चेहरा दिखा दिया गया। जब बेटे और भाई को तसल्ली हो गई तो मुल्ला उमर को लकड़ी के एक ताबूत में मुंतकिल करके दोबारा दफन कर दिया गया, क्योंकि इससे पहले वो एक सादा सी कब्र में दफन हुए थे। नाज़रीन, ये जाबिल का वो इलाका था जहां मुल्ला मोहम्मद उमर ने अपनी जिंदगी के आखिरी साल अपने काबिल एतमाद मुहाफिज के साथ गुजारे थे। अब्दुल जब्बार उमरी ने मुल्ला उमर के बेटे और भाई को वो जगह भी दिखाई जहां पर उन्होंने अपना आखिरी वक्त गुजारा था, जहां उन्हें मुल्ला मोहम्मद उमर की 4 डायरियां मिली, लेकिन कोई बाकायदा वसीयत या कोई खत नहीं मिला। मौलवी मोहम्मद याकूब ने डायरियां अपनी तहवील में लेकर और उसमें लिखी जाने वाली तहरीरों पर आइंदा अमल करते रहे। मुल्ला मोहम्मद उमर की ये पनाहगाह जाबिल में अमरीकी फौजी अड्डे से चंद किलोमीटर के फासले पर वाक़ है और कई बार अमरीकी फौज ने इस पनाहगाह के इर्द गिर्द छापे भी मारे थे, लेकिन वो मुल्ला उमर को जिंदा गिरफ्तार करने में कामयाब ना हो सके। ये वो हकायक हैं जो नीदरलैंड की सहाफी बेटी डैम की किताब में द सीक्रेट लाइफ ऑफ मुल्ला मोहम्मद उमर में सामने आई। बेटी डैम ने ये किताब 5 साल की तहकीक के बाद लिखी और अफगानिस्तान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने उस किताब में किए जाने वाले उस दावे की तस्दीक भी की है कि मुल्ला मोहम्मद उमर ने अपनी जिंदगी के आखिरी साल सूबा जाबिल में गुजारे और वहीं पर 23 अप्रैल 2013 को उनका इंतकाल हुआ। लेकिन अफगान हुकूमत ने उस किताब में किए जाने वाले कई दावों को मुस्तरद किया है। दूसरी जानिब ये किताब अमरीकी CIA के उन दावों को झूठ पर मबनी साबित करती है कि मुल्ला उमर पाकिस्तान में रुपोश थे, लेकिन उस किताब के मुताबिक वो अफगानिस्तान में मौजूद ही रहे। लेकिन इस किताब के मुताबिक वो अपनी मौत तक अफगानिस्तान में मौजूद रहे और अमरीकी फौजी अड्डे के करीब ही रिहाई पजीर रहे। नाज़रीन, डच सहाफी ने यह भी लिखा है कि मौलाना समीउल हक मरहूम ने यह दावा किया था कि मौलाना मोहम्मद उमर दारुल उलूम खटक से फारिग तहसील थे, लेकिन हकीकत ये है कि मौलाना समीउल हक ने ऐसा कभी भी दावा नहीं किया। मौलाना ने अपनी अंग्रेजी तसनीफ अफगान तालिबान वार ऑफ आइडियोलॉजी में लिखा है कि उनके मदरसे में ऐसा कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है कि मुल्ला मोहम्मद उमर वहां पर ज़ेरे तालीम रहे। अलबत्ता बेटी डैम ने ये बिल्कुल दुरुस्त लिखा है कि मुल्ला मोहम्मद उमर 9/11 से पहले पाकिस्तान आते थे और 9/11 के बाद कभी भी पाकिस्तान नहीं गए। डच सहाफी को इस किताब लिखने में अफगान हुकूमत ने मुकम्मल मदद फराहम की और मुल्ला मोहम्मद उमर के आखिरी वक्त के साथ ही अब्दुल जब्बार उमरी के साथ उसकी मुलाकात भी अफगानिस्तान इंटेलिजेंस के जरिए करवाई गई, क्योंकि जब्बार उमरी इंटेलिजेंस की हिरासत में थे। लेकिन बेटी डैम ने अफगानिस्तान की हुकूमत के मुफादात का कोई ख्याल न रखा, बिल्कुल वही लिखा जो उसकी नजर में सच था। नाज़रीन, इस किताब के मुताले से ये भी पता चलता है कि साबिक अफगान सदर हामिद करजई और साबिक सदर अशरफ गनी समेत अफगानिस्तान की इंटेलिजेंस को यह इल्म था कि मुल्ला मोहम्मद उमर जाबिल में रूपोश थे और ये इत्तलात अमरीकी फौज को भी फराहम की गई थी, लेकिन कोई भी उन्हें गिरफ्तार करने में कामयाब ना हो सका। नाज़रीन, एक कनेडियन सहाफी की किताब में ये इंकिशाफ किया गया कि 1988 में मुल्ला उमर पाकिस्तान से चले गए थे और उसके बाद वो जख्मी हुए दोबारा पाकिस्तान आए और एक वाक़े के मुताबिक 11 नवंबर 1994 को मुल्ला उमर ने एक ख्वाब देखा जिसमें उन्होंने कहा कि मैंने देखा कि मुझे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई
اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے انہیں جہاد کرنے کے لیے کہا۔ اور بیٹی ڈیم نے بھی اپنی کتاب میں لکھا کہ ملا عمر مجھے حلیے سے ایک اللہ کے ولی کی طرح نظر آئے۔ تو ملا عمر نے کہا کہ وہ واپس جب قندھار گئے تو تب تک قندھار فتح ہو چکا تھا، وہاں پر حضرت اویس کرنی کا ایک جبہ مبارک موجود ہے جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی علیہ السلام کو دیا تھا، اور اس جبے پر 50 لوگوں نے بیعت کی۔ ان بیعت کرنے والوں میں طیب آغا بھی شامل تھے، ان کا باپ بھی موجود تھا۔ ان شخصیات میں قابل ذکر ملا اختر منظور بھی تھے، حاجی ملا عبداللہ اخوند اور جلال الدین حقانی بھی شامل تھے۔ اور چمن کے ساتھ ایک جگہ تھی بن ملتق، اور وہاں پر ان کا ایک کمانڈر تھا عصمت اللہ مسلم، اور وہ اغوا برائے تاوان کا کام کرتا تھا، کنٹینرز کو اغوا کیا کرتا تھا، جو کہ وہاں سے ٹرک گزرتے تھے اور ان میں سے وہ ٹرکوں کو پکڑ لیا کرتے تھے اور پھر ان سے پیسے لے کر انہیں چھوڑتے تھے۔ اور ناظرین، وہ 40 مجاہدین ایک ٹرک میں جمع ہو کر گئے۔ اس کمانڈر نے انہیں وہاں پر روکا، انہوں نے کہا کہ اس میں کیا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ ٹیلی ویژنز ہیں۔ اس نے کہا کتنے ٹیلی ویژنز؟ انہوں نے تعداد بتائی، اس کو پیسے دیے، اور اس طرح یہ مجاہدین وہاں پر داخل ہو گئے اور انہوں نے کلاشن کوفے نکال لی، اور صرف 15 منٹ کے قلیل وقت میں انہوں نے سب کو سرنڈر کر لیا، اور وہاں سے انہوں نے قندھار میں پیغام بھیجا کہ ہم آ رہے ہیں۔ ناظرین، قندھار وہاں سے صرف 70 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور جب وہ قندھار پہنچے تو قندھار کے لوگ باہر نکل آئے اور انہوں نے سرنڈر کر دیا۔ اور ناظرین یوں طالبان آگے بڑھتے چلے گئے، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا نہ صرف طالبان کی حکومت آئی، اور اس کے بعد پھر 9/11 کا واقعہ ہو گیا، اور پھر 9/11 کے بعد 20 سال افغان طالبان نے مشکل ترین دور گزارا، اور اب ایک بار پھر تاریخ نے کروٹ لی، اور طالبان مشکل ترین حالات سے گزرنے کے بعد افغانستان میں اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ اور ملا محمد عمر کے بیٹے ملا یعقوب اس وقت افغانستان کی طالبان فورس کے عسکری چیف ہیں، دوسرے لفظوں میں کہوں آرمی چیف آف امارات اسلامی۔ ناظرین، ملا محمد یعقوب کی جانب سے جو تفصیلات بتائی جاتی ہیں اس میں انہوں نے کہا کہ ان ڈائریوں کے اندر ملا محمد عمر نے جنگ لڑنے کے طریقے، دشمن کو زیر کرنے کے لیے کون سی اسٹریٹجیز استعمال کی جائے، امریکہ کے ویک پوائنٹس کون سے ہیں، کہاں پر ان کے وار کیا جانا چاہیے، اور ان سے جنگ کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے، مجاہدین کو کمک کس انداز میں پہنچائی جانی چاہیے، اس میں مکمل جنگ لڑنے کی تفصیلات لکھی تھیں، جن کی بیس پر ملا یعقوب طالبان کی کمانڈ کرتے گئے، اور آج بلاخر افغانستان میں اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ ناظرین، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔